अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों, बहुत प्यारा मौसम है, बाहर बहुत प्यारा मौसम है। लेकिन मौसम की बात करें तो गवादर में इतनी शदीद बारिश हुई है कि परसों की लगी हुई है, ख़त्म नहीं हो रही और लोगों के घरों में पानी घुस गया है। तो वहाँ ये मौसम जो है बुरा हो गया है और बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। इतनी मेरे ख्याल है रिकॉर्ड कभी बारिश नहीं हुई गवादर में। ठीक है, बलूचिस्तान गवादर वो सारी पट्टी जो है ना, बारिश ही बारिश हो गई है बहुत। तो अल्लाह ताला से दुआ करें कि वहाँ खैरियत रहे। और आज बुध का दिन है और डेट है 28। ये थोड़ी देर के बाद जनाब मुस्लिम लीग नून का पार्लिमानी इजलास होगा और उसमें आज तय किया जाएगा कि साडा वज़ीर आज़म कौन है। साढ़े वैसे दिलों का वज़ीर आज़म तो नवाज शरीफ है। तुसी जिन्नू मर्जी बना दो सानू कबूल है। तुसी चाहे मैनू बना दो या एनू बना दो जो टीवी देख रहे हैं इस टाइम, जिन्नू मर्जी बना दो सानू कबूल है। तो दिल की आवाज़ लेकिन दिलों की धड़कन नवाज शरीफ है। और हमने बड़ी मुहिम चलाई है, आप लोगों को पता है। आपके इंटरव्यू भी को 2-4 हमने नशर किए हैं। सब ने यही कहा जी कि असी तो वोट देता है नवाज शरीफ नू, तो साडे नाल धोखा ना करो, नक दा कोका ना करो, नक दा कोके वाला काम ना करो। सानू नवाज शरीफ चाहिए, सानू नवाज चाहिए। नवाज, पाकिस्तान को नवाज दो। बाप बेटी काम करेंगे, बहुत मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आएगा लोगों को भी, हम सबको। ठीक है, तो आए जी, ये बात है और इसके ऊपर मज़ीद बात भी करेंगे। लेकिन आज 2 असम्बलियों का और इजलास हो रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह आज चारों असम्बलियों का इजलास मुकम्मल हो जाएगा। शुक्र है फितने ने ये नहीं कहा कि जी असी तो हलफ ही नहीं लेंदे। ये भी फितना है ना, फितना। पहले असम्बलियाँ तोड़ियाँ को तुक बनता था, सब ने लान तान की है, लेकिन उसका सर जी ये भेजा ही नहीं है। हर वकील को डिफरेंट, हर मुलाकाती को डिफरेंट बयान दे रहा है, तुसी इंज करो इंज करो। वो कहते ने सानू तो अली जफर कहता जी मैनू तो उन्होंने यह नहीं किया। और गोहर कहता जी मैनू उन्होंने किया। अवार्ड जानी वाला कहता जी मैनू तो नहीं किया। शुएब शहीन कहता है मैनू तो उन्हें किया। तो ये खिचड़ी वहाँ पे पकी हुई है। तो बलूचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा का जो इजलास है वहाँ पे मुस्लिम लीग नून के 5 MP हैं जी, मुस्लिम लीग नून के, और 7 MP हैं जमीयत उलमा इस्लाम के। ठीक है, तो ANP का सिर्फ एक सर, एडी वड्डी जमात कदी यह भी हुक्मरान सी, इंज ही होंदा है। तुसी ए ज़हन च रख लेना, इंज भी होंदा है। ठीक है ना, तो उसको 1 वोट मिला है, 1 वोट पूरे KPK में। वो है ही KPK की जमात। तो इस तरह कभी हो जाता है। कभी एक दौर था जब मुस्लिम लीग नून को कहते थे ये GT रोड की जमात है, उसको सिर्फ 18 सीटें मिली थी। उसके बाद जो इलेक्शन हुआ 2/3 मेजॉरिटी मिल गई पूरे पाकिस्तान में, सिंध में, बलूचिस्तान में, ये वो। आप देखें बलूचिस्तान में मुस्लिम लीग नून को बड़ी सीटें मिली हैं। वो 11-12-13 हो गई हैं, 11-12-13 हो गई हैं, मैं ये कह रहा हूँ। और सबसे बड़ी जमात बन गई है। और मौलाना फजल रहमान को भी उतनी मिली हैं, पीपल्स पार्टी को भी उतनी मिली हैं। टोटल 65 सीटें हैं वहाँ पे। तो दूसरा ये जनाब, आज नवाज शरीफ का दूसरा केस का फैसला भी आ सकता है, NA 15 मानसेरा का। सर जी दुआ करो तो नवाज शरीफ जीते, तो फिर कुल मिला के मौजा ही मौजा। वैसे मेरा भी ये एक ज़हन है, नवाज शरीफ साहब ना बड़े एक हर कोई बाइज़्ज़त है, लेकिन वो ज़्यादा हिसास हैं, हिसास फीलिंग्स रखते हैं कि जनाब कल को मेरे की ये सीट चली गई तो मेरा की होएगा। हालांकि ये सोचना नहीं चाहिए बंदे को, कल का किसको क्या पता है कि कल मैं अभी बाहर निकलूँगा थोड़ी देर हाई कोर्ट जाने के लिए, तो हो सकता है मेरा रास्ते में कोई काम तमाम हो जाए। वो एक रक्शे के पीछे लिखा हुआ है कि माँ दुआ करती रहना, ये ना हो किसी गली में शाम हो जाए। शाम से मुराद यहाँ मौत है। ठीक है, ऐ मेरी माँ दुआ करती रहना, ये ना हो कि किसी गली में भी मेरी शाम हो जाए। तो सर ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। इसमें तो मेरा ये फ़लसफ़ा है कि इसमें बंदे को दुखी होना ही नहीं चाहिए। कसम से हम डरते हैं, मौत से डरते हैं ना सर जी, हम गुनाहगार हैं, मौत से डरते हैं। लेकिन हमें यह भी पता होना चाहिए
کہ گناہ نہیں کرنا چاہیے، یہ تو بات ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے، تو پھر انہیں سوچنا نہیں کہ میں اپنے پتر نو جیل سٹنا ہے کہ نہیں، آگے سٹنا ہے کہ نہیں. اس واسطے مرنا بھی ہو نا خوشی سے. میں خوشی سے مر نہ جاتا اگر اتوار آپ کہیں گے یار وکیل کہو جیاں گلاں کردا ہے، مرن دیاں گلاں بھی خوشی سے. اچھا جی، تو یہ وہاں پہ آج وہ اسمبلی مکمل ہو جائے گی، بلوچستان کی بھی اور KPK کے بھی، اور پنجاب کی مکمل ہوگی، سندھ کی بھی. پھر صرف رہ جانی ہے قومی اسمبلی. تو قومی اسمبلی کا اجلاس کل ہو رہا ہے. چاہے عارف ایلفی تم اجلاس بلاؤ یا نہ بلاؤ، کل اجلاس ہو رہا ہے. اور کل جناب انشاءاللہ اتھے سپیکر نئے آ جان گے، جو بھی طے ہوگا. ایاز صادق صاحب بھی آن گے انشاءاللہ. تے پھر مسلم لیگ نون دی حکومت آ جائے گی مرکزی چی اور پنجاب میں بھی. اور آپ دعا کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اچھا ماحول ہو، اچھا ماحول بن جائے. بالکل سارے 5 سال حکومت پوری کرے. ابھی سے یہ کہہ رہے ہیں او جی 6 مہینے دی مہمان ہے، 2 مہینے کیوں بھئی، کیوں مہمان ہے؟ پورے یورپ میں ایک سیٹ سے اگر کوئی جیتا ہو نا، یہ ڈاکٹر قدیر خان مرحوم بھی کہتے تھے، ایک سیٹ سے بھی کوئی جیتا ہو نا وہ 5 سال پورے کرتا ہے. تے ساڑھا 2/3 میجارٹی والا نہیں کردا، تے پھر تسی یہ دوتے کیوں کر رہے ہو؟ جب 2/3 میجارٹی والا بھی اپنی میعاد پوری نہیں کر سکتا تو یہ تو اب تو کافی ماشاءاللہ وہ ہے. اچھا جی، میں نے رات کو بھی ایک ٹپ دیا تھا مسلم لیگ نون کے لیے، کیونکہ حکومت بن رہی ہے مرکز میں مسلم لیگ نون کی. پیپلز پارٹی تعاون کرے گی لیکن حکومت بنے گی مسلم لیگ نون کی. اس لیے مسلم لیگ نون 1-2 پتے سنبھال کے اپنی جیب میں رکھ لے، 2 یکے استعمال کرے، 2 یکے جیب میں رکھ لے. کون سا؟ میں نے بتایا کہ اس وقت پیپلز پارٹی کی 68 سیٹیں ہیں، ٹھیک ہے، 68. اتنے لوگوں کو ساتھ ملا کے رکھیں، ان کو حکومت، بے شک میں نے تو کہا مولانا فضل الرحمان کو بھی حکومت میں شامل کریں تاکہ کوئی بلیک میلنگ نہ ہو. پیپلز پارٹی منع کر رہی ہے، جیسے اس کی کمال مصطفیٰ کی ویڈیو لیک ہوئی ہے کہ جناب زرداری نے کہا جی کہ انہوں نے نال نہیں ملانا ہے. ان کو آپ بڑے عہدے نہ دیں، ضرورت نہیں ہے. ویسے کہہ رہے ہیں جی پیپلز پارٹی نون کی بن گئی ہے، ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ مسلم لیگ نون کے لیے بہتر ہوگا تاکہ وہ بلیک میلنگ میں نہ آئے کہ زرداری کہ اے کام کرو نہیں تو میں اینج کرنا. آپ متبادل اتنے بندے تیار ہو کہ پیپلز پارٹی نکل بھی جائے نا. یہ میں بہت پتے کی بات بتا رہا ہوں، یقین کرو بہت پتے کی بات. تو اس میں 22 رکن ہیں. ایم کیو ایم کو ناراض نہیں کرنا، مولانا فضل الرحمان کو ناراض نہیں کرنا، باپ پارٹی کو ناراض نہیں کرنا، جو آزاد اس میں کوئی 7 8 9 ہیں ان کو آزاد نہیں کرنا. یہ ان سب کو آپ وہ IPP والے ہیں، کاف لیگ والے، ان کو ناراض نہیں کرنا، ان کو پیار سے رکھنا ہے. حکومت آپ کی ہے نا، ان کو ایک منسٹری بھی دے دیں گے، یہ خوش ہو جائیں گے، آپ کے ساتھ رہیں گے. اپوزیشن میں بیٹھنے سے بہتر ہے نا یہ آپ کے ساتھ ہی رہیں گے. ان کو زیادہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ مشیر وغیرہ لگا دو تاکہ حکومت آپ دھڑلے سے کریں. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ تیار ہوگا، متبادل تیار ہوتا ہے نا بندے کے پاس، اے میرا موبائل خراب ہوگا تو میں دوسرا لے آؤں گا، ٹھیک ہے، تو وہ مجھے سکون ہوگا کہ جو ہی خراب ہوگا کہ میں استعمال. تو یہ آپ نے جیب میں رکھیں، ان کو مشیر وغیرہ ان کو بنائیں اور ان کو کسی کو ناراض نہ کریں، حکومتی کا حصہ رکھیں. اگر بلاول بھٹو کل کہتا ہے جی میں بائی کاٹ کرتا ہوں، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، اتنی سیٹیں لے کے بھی یہ اور بھی بلیک میلنگ کریں گے، ٹھیک ہے. تو ان کو ساتھ رکھنا ہے. آپ کے اتنے ووٹ بن رہے ہیں کیوں کہ کتنے ایوان میں ہم نے بتائے تھے آپ کو 342 کے قریب، 342 کے قریب، 1-2 سیٹیں میرے خیال کم ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں سے 100 سیٹیں ہیں ان کی، تو باقی آپ کے پاس ہیں نا سارے، باقی تو آپ کے پاس ہیں. تو آپ ان کو رکھیں متبادل کے طور پہ تاکہ کوئی بلیک میل. یہ مسلم لیگ نون کے لیے خاص طور پہ میں کہہ رہا ہوں، ذرا کانچ کہہ رہا ہوں تاکہ پیپلز پارٹی والے سن نہ لے، ٹھیک ہے جی. یہ صورتحال ہے. تو میں نے رات کو بھی یہ کہا تھا انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کرتے ہیں. بجلی گئی ہوئی ہے، بجلی لاڑا تو بجلی گئی تو بجلی چھالا گیا تو بجلی آ گیا. آپ کو لطیفہ یاد ہے
ठीक है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में तुहाडे नाल गल शल करने आ। नाश्ता शाश्ता करो, खाना शाना खाओ, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।